हमारे पास कोई स्कैम नहीं है, चोरी नहीं है, डाकू नहीं है, तो हम लोग डरेंगे नहीं, बात करते रहेंगे। हम लोगों की बात करते हैं, जो घुटन है उसको तोड़ने की कोशिश करें ताकि लोगों को लगे हम सांस ले पा रहे हैं, बात कर पा रहे हैं। तब मैं उनके बेटे की उम्र का हूँ। गाली गलौज के वो आए, उन्होंने शुरू किया है। तो आप देखिए कुछ दिन में हम बहुत डिटेल में उनके सारे जो भी स्कैम्स है उस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। आप लोगों को क्या श्योरिटी देते कि कल आप फिर से बीजेपी के साथ नहीं जाओगे? हमारे उसमें मैं खुद भी जेल रहा काफी टाइम, 3 साल। तो अगर आप देखें 40 लोग एमएलए, एमएलसीज, पार्लियामेंटेरियन, मिनिस्टर्स पीडीपी से निकाले गए, तो वो इसीलिए तीनों में से कोई वापस इलेक्शन नहीं लड़ रहा है। कैंडिडेट चेंज हुए हैं रूलिंग उस पार्टी के। तो हमारी कोशिश ये है कि हम सड़क पे भी बात करते हैं। कहीं ना कहीं ये उम्मीद है कि मेन स्ट्रीम ही एक आपके पास जरिया है और वोट से ही आप अपनी प्रोटेस्ट रख सकते हैं। जमहूरी निज़ाम में आप जमहूरियत के थ्रू ही अपने आप को सुनवाई कर सकते हैं इतने बड़े मुल्क में। तो मेरे खासकर उन लोगों से जो कभी वोट नहीं डालते थे कि इस बार आप इलेक्शन में पार्टिसिपेट करिए, अपने कल के लिए, अपने बच्चों के लिए। मैं हूं आकिब खान। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है पीडीपी के यूथ के सरबराह वहीदुर रहमान पररा साहब। श्रीनगर में जो है लोकसभा सीट के इसके उम्मीदवार भी है पीडीपी की तरफ से। वहीद साहब बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। पहले हमें बताइए कि इस वक्त आप कहाँ जा रहे हैं? इस वक्त हम पुलवामा की तरफ जा रहे हैं। कैंपेन शुरू हो रहा है हमारा, गाँव गाँव जाने की कोशिश करते हैं। तो हमने देखा कि ज़्यादातर आप अपने ही एरिया में जनूबी कश्मीर में रहते हैं, जो कि डिलिमिटेशन के बाद श्रीनगर कॉन्स्टिट्यूंसी के साथ जुड़ा गया। तो हर जगह घूमे, गांदरबल में, कंगन में, श्रीनगर में भी काफी कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा टाइम तो है नहीं हमारे पास, और जितना ज़्यादा जगहों पे जा सके। कल पूरा दिन हम कार शरीफ में थे, उससे पहले बाग में थे, मेहनत कर रहे हैं हर जगह पहुंचने की। वहीद साहब इससे पहले भी आपकी पार्टी ने लोकसभा इलेक्शन लड़े हैं। उस वक्त जम्मू कश्मीर की आवाम के पास 370 से स्टेटहुड था। इस वक्त ना स्टेटहुड है ना 370 है। किस विजन और मिशन से आप ये इलेक्शन लड़ रहे हैं? हमारा मकसद इस वक्त है जम्मू कश्मीर की आवाम को आवाज मिलनी चाहिए, और ये जो खामोशी है, इस खामोशी के लिए हम लोगों के पास जाते हैं। हम किसी तंजीम के खिलाफ बात नहीं करते, हम लोगों की बात करते हैं। जो घुटन है उसको तोड़ने की कोशिश करें ताकि लोगों को लगे हम सांस ले पा रहे हैं, बात कर पा रहे हैं। और उसके बाद उनके जो मसाइल है वो खुद ही दरपेश होंगे, सड़क पे आएंगे, बाहर निकलेंगे, और वो बातें बाहर निकलेंगी लोग क्या चाहते हैं। लेकिन सबसे पहले ये है कि वो अपनी बात करने का हक उनके पास होना चाहिए। वहीद साहब 2014 में जब आपने इलेक्शन लड़ा था, आपकी पार्टी ने तब ये कहा जाता था कि बीजेपी के खिलाफ वोट दिया जाए। तो फिर हमने देखा कि आपने बीजेपी के साथ अलायंस बनाई। तो इस वक्त भी आप बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं। आप लोगों को क्या श्योरिटी देते कि कल आप फिर से बीजेपी के साथ नहीं जाओगे? हम अगर आप देखें पिछले 5 सालों में सबसे ज्यादा सख्ती अगर हुई है वो पीडीपी के साथ हुई है। उसमें मैं खुद भी जेल रहा काफी टाइम, 3 साल। तो अगर आप देखें 40 लोग एमएलए, एमएलसीज, पार्लियामेंटेरियन, मिनिस्टर्स पीडीपी से निकाले गए। तो इतना प्रेशर ऑन स्लॉट किसी पार्टी पे नहीं था। बाकी पार्टी उनको मदद किया और को बनाया गया इसी दौरान, क्योंकि महबूबा जी मुसलसल बात करती रहती हैं। और उस वक्त जब हम इनके साथ गवर्नमेंट में थे, तब भी हमारा स्टैंड जो था कश्मीर पे, डायलॉग, पॉलिटिकल प्रोसेस में, वो बरकरार था। और आज भी वही स्टैंड है। हमने कोशिश की इनके साथ अलायंस चलाने की ताकि कश्मीर की आवाम को रिलीफ मिले, जम्मू की आवाम को फ़ायदा मिले, और लद्दाख की आवाम को रिलीफ मिले। तो हमने कोशिश की कि पॉलिटिकल प्रोसेस रिवाइव हो, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की इन्वॉल्वमेंट उसमें बहुत ज़रूरत थी। दिल्ली की एंगेजमेंट कश्मीर के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। उसमें महबूबा जी ने कोशिश की ऑल पार्टीज भेजी गिलानी साहब के घर पे, 10,000 लोगों को एमनेस्टी दिलवाई, एक इंटरलोकेटर अपॉइंट कर की कोशिश की डायलॉग हो, उन लोगों नहीं आया, और उस वजह से सरकार चलाने हुए और अलायंस टूट गया। गर्ज ये है कि हमारी जो नीयत उस वक्त थी वो आज भी है, और नीयत यही थी कि कश्मीर के रिलेटेड एक पॉलिटिकल प्रोसेस लार्ज स्केल पे हो, जिसमें हर बंदे से बात की जाए। वहीद साहब जो 5 अगस्त से पहले यहाँ पर जो पॉलिटिकल पार्टियों का जो स्कोप था, आपको लग रहा है कि वो इस वक्त भी बरकरार है? देखिए कुछ लोग नाराज हैं क्योंकि उनको लगता है 5 अगस्त से 70 साल में बहुत कुछ खोया है। लेकिन कुछ नौजवान हैं जो आते हैं और लोगों को कहीं ना कहीं ये उम्मीद है कि मेन स्ट्रीम ही एक आपके पास जरिया है और वोट से ही आप अपनी प्रोटेस्ट रख सकते हैं। जमहूरी निज़ाम में आप जमहूरियत के थ्रू ही अपने आप को सुनवाई कर सकते हैं इतने बड़े मुल्क में। तो मेरे ख्याल में अपने आप को दूर रखना, आइसोलेट करना
وہ غلط ہے، اور ہم نوجوانوں سے اپیل کرتے ہیں، کشمیر کی عوام سے اپیل کرتے ہیں، خاص کر ان لوگوں سے جو کبھی ووٹ نہیں ڈالتے تھے، کہ اس بار آپ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کریے، اپنے کل کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے کشمیر کے لیے اور اپنے حقوق کے لیے آپ اس الیکشن میں پارٹیسپیٹ کریے، کیونکہ اگر آپ دور رہیں گے تو اس سے ایسے لوگ چن کے آئیں گے جو آپ کی بات بھی نہیں کریں گے اور جو آپ کو نقصان بھی کریں گے۔ اس وقت بھی 3 جو ایم پی ہمارے پاس ہے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ جب ہم جائیں گے، آپ اپنے آپ کو کیسے ڈفرینٹ کہتے ہیں کہ آپ دوسرا سینیریو کل وہاں پہ کریں گے؟ کیونکہ 3 MP جو ہے انہوں نے بات اگر کی ہوتی تو شاید فرق لگتا، احساس ہوتا۔ وہ اسی لیے تینوں میں سے کوئی واپس الیکشن نہیں لڑ رہا ہے، کینڈیڈیٹ چینج ہوئے ہیں رولنگ اس پارٹی کے۔ تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم سڑک پہ بھی بات کرتے ہیں، ہم نے دیکھی محبوبہ جی کو ریٹس ہوئی، کی کوشچننگ کی گئی، ان کی ماں کی کوشچننگ کی گئی، پارٹی توڑی گئی گیا، اس لیے کیونکہ بات کرتے ہیں۔ PDP کے کافی لیڈر، کل ہمارے یوتھ لیڈر زید شیخ کو ان کے گھر پہ ڈیمولیشن ڈرائیو کیا گیا، تو ہم تو ایک بہت بڑی قیمت ہمارے پاس کوئی اسکیم نہیں ہے، چوری نہیں ہے، ڈاکو نہیں ہے، تو ہم لوگ ڈریں گے نہیں، بات کرتے رہیں گے۔ اور جو بات ہم یہاں سڑک پہ کرتے ہیں، میڈیا کی بات کرتے ہیں، سول سوسائٹی کی بات کرتے ہیں، ان لوگوں کی بات کرتے ہیں جو جیلوں میں ہیں، جو قیدی ہے، جن کے خلاف UAPA کیسز ہے، جن بچوں پہ FIR ہے، جن کو پاسپورٹ نہیں ملتے، جن کو حج پہ نہیں جانے دیتے۔ غرض یہ ہے کہ ہم کسی کے خلاف نہیں، سرکار کے خلاف نہیں، یا ہم نہیں چاہتے یہاں وائلنس ہو، بٹ ڈیموکریٹکلی لوگوں کو اپنے حق ملے، اور جو بات ہم یہاں کرتے ہیں وہی دلی میں کریں گے۔ مجھے لگا کہ 70 سال کے بعد جو یہاں کی پولیٹیکل پارٹی بھی کہتی ہے کہ یہاں پر جو دھوکہ دیا گیا کشمیریوں کے ساتھ، سب کچھ ختم کیا گیا۔ اس کشمیر کو اپنا صدر تھا، وزیر اعظم تھا، پھر وزیر اعلیٰ تھا، لیکن اس وقت کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ وہ حقیقت ہے، احساس تو سب کو ہے کہ چیزیں چھینی گئی ہیں ہم سے، بہت زیادہ ناراضگی بھی ہے، لیکن نا امیدی کفر ہے، اور ہمیں امید برقرار رکھنی ہے۔ ہماری کوشش ہے اس الیکشن میں کہ اپنے لوگوں کو ہم امید دیں، اگر زیادہ خوشی نہ دے پائیں گے، کم سے کم امید ہے، اس امید سے ہم جئیں گے، آگے بڑھیں گے۔ اور BJP کو اپنے ملک میں 70 سال لگے پاور میں آنے میں، ہمیں ٹائم لگ سکتا ہے، ہم چھوٹی سی جگہ ہے، 3 ہی سیٹیں ہمارے پاس، بٹ کہیں نہ کہیں we are optimistic and we will try our level best to create conversation and reclaim our rights in this country. اب لگا کہ اس بار جو ہے نوجوان خاص کر جو ہے نکلیں گے ووٹ ڈالنے کی، اور ہماری کوشش ہے کہ لوگوں سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ آپ باہر نکلیے، ووٹ ڈالیے۔ جو بھی پارٹی آپ کے لیے بہتر ہے، جو آپ کی بات کرے گی، ترجمانی کرے گی، نمائندگی کرے گی، اس کو آپ سپورٹ کریے، اور اگر آپ ہمیں موقع دیں گے تو ہم آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں آپ دیکھیں گے کہ جو بات کشمیر کی حقیقت پہ ہے، زمین پہ ہے، وہی بات پیپلزم پارٹی، خاص کر محبوبہ جی اور ان کی ساری ٹیم جس میں ہم بھی ہیں، ہم کوشش کریں گے ملک کے لوگوں تک بھی پہنچیں۔ ہم نے دیکھا کہ 5 اگست کے بعد یہاں پر کہیں نئی پارٹیاں بھی بنی، اور ان پارٹی کی ایک سربراہ نے چند دن پہلے آپ کے خلاف بیان دیا، تو اس میں انہوں نے کہا کہ جب آپ نے بھی سنا ہی ہوگا کہ جب وحید پرا جو ہے جس کے پاس اتنے کیس تھے، وہ اس نے اتنا گھوٹالا کیا، تو آپ نے ری ایکشن بھی دیا۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس وقت ہونے کی ضرورت ہے، لیکن ابھی بھی آپ جو ہے سیاست کر رہے ہیں؟ نہیں، وہ تو دیکھو الطاف صاحب تو مطلب ہے نا، بہت بڑے بزنس مین ہیں، اب وہ بولتے ہیں خود کو وہ باہر نکلے کیونکہ ان کی مجبوریاں ہیں، وہ دکانداری کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں اپنا، تو ان کو اپنے آپ کو بچانا ہے۔ انہوں نے کام کیا کیا یہاں سب کو پتہ ہے۔ میں الزام تراشی نہیں کروں گا، ہمارے مطلب میں ان کے بیٹے کے عمر کا ہوں، گالی گلوچ پہ وہ آئے، انہوں نے شروع کیا ہے، تو آپ دیکھیے کچھ دن میں ہم بہت ڈیٹیل میں ان کے سارے جو بھی سکیمز ہیں اس پہ بات کریں گے انشاءاللہ۔ یہ صاحب اس سے پہلے اس وقت بھی آپ جو ہے اپنے علاقے کے DDC ممبر ہے، اپنے جیل میں الیکشن جیتا، اس وقت آپ کھلے عام نکلے، پہلے سے ہی آپ کیمپینز کر رہے ہیں سری نگر میں، آپ کو کیسا لگ رہا ہے کہ اپنے PDP کو اس وقت خاص کر آپ سری نگر میں کہاں دیکھیں؟ مجھے لگتا ہے لوگوں کا جو سینٹیمنٹ ہے، لوگوں کی جو امید ہے وہ PDP سے ہی ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ محبوبہ جی کا جو سٹانس ہے اور جو ان کے ورکر ہے، ہم یہاں کے درد کو سمجھتے ہیں۔ آپ دیکھتے رہے کشمیر نیوز سروس۔